अल-अज़ीज़िया और एवनफील्ड रेफरेंस। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने नवाज शरीफ की हिफाजती ज़मानत में 26 अक्टूबर तक तौसी कर दी। नवाज शरीफ की ज़मानत में तौसी पर कोई एतराज़ है। अदालत की जानिब से कहा गया नवाज शरीफ गिरफ्तारी नहीं चाहिए। जस्टिस आमिर फारूक और जस्टिस मियां गुल हसन समाअत कर रहे हैं। अल-अज़ीज़िया और एवनफील्ड रेफरेंस के हवाले से आपको बताते चलें, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने नवाज शरीफ की हिफाजती ज़मानत में 26 अक्टूबर तक तौसी कर दी है। नवाज शरीफ की ज़मानत में तौसी पर कोई एतराज़ है? अदालत की जानिब से ये सवाल किया गया। नवाज शरीफ गिरफ्तारी नहीं चाहते, नैब की जानिब से ये कहा गया है। चीफ जस्टिस आमिर फारूक और जस्टिस मियां गुल हसन समाअत कर रहे हैं। अल-अज़ीज़िया और एवनफील्ड रेफरेंस में आपको बताते चलें कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने नवाज शरीफ की हिफाजती ज़मानत में 26 अक्टूबर तक तौसी कर दी है। नवाज शरीफ की ज़मानत में तौसी पर कोई एतराज़ है? अदालत की जानिब से ये कहा गया। इसी पर बात कर लेते हैं, अपने नुमाइंदे फयाज महमूद हमारे साथ हैं। जी फयाज, कहिएगा इस बारे में ताज़ा तरीन सूरत हाल क्या है? जी देखिए, इस वक्त बड़ी अहम समाअत हुई है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने मियां नवाज शरीफ की हिफाजती ज़मानत में 2 रोज़ की तौसीक़ कर दी है और 26 अक्टूबर तक नैब को गिरफ्तारी से रोक दिया है। आज नैब से इस्तफ़सार किया गया कि क्या नवाज शरीफ की गिरफ्तारी आपको चाहिए है, तो जिसने कहा कि हमने गिरफ्तार नहीं करना। उनसे पूछा गया क्या आपको कोई एतराज़ है कि हम उनकी हिफाजती ज़मानत में तौसीक़ कर दें, तो जिसमें नैब ने यह भी कहा कि हमें कोई एतराज़ नहीं है, अगर अदालत चाहती है हिफाजती ज़मानत में तौसीक़ करना चाहती है तो कर दे। जिसके बाद जस्टिस मियां गुल हसन औरंगज़ेब ने बड़े अहम रिमार्क्स दिए। उन्होंने कहा कि मैं 5 साल बाद इन केसेस में वापस आया हूँ, लेकिन मैं समझने की कोशिश कर रहा हूँ कि क्या ये वही नैब है, क्योंकि पहले जो नैब आती थी तो उसकी सूरत हाल बड़ी मुख्तलिफ थी, लेकिन आज मैं बड़ी मुख्तलिफ नैब देख रहा हूँ। जिसके बाद अदालत ने मुख्तलिफ सवालात भी किए हैं नैब से और ये भी पूछा है कि फिर आपने हमारा वक्त क्यों ज़ाया किया। आप वाज़ेह तौर पर हमें चेयरमैन नैब से पूछ के बता दें कि आप इन केसेस को चलाना भी चाहते हैं या नहीं। अदालत ने इस्तफ़सार किया कि क्या चेयरमैन नैब पाकिस्तान में ही है, तो बताया गया कि चेयरमैन नैब पाकिस्तान में ही है। तो उसके बाद अदालत ने नवाज शरीफ की जो हिफाजती ज़मानत में उसमें तौसीक़ कर दी, क्योंकि नैब की जानब से कोई एतराज़ नहीं उठाया गया। नैब ने कहा कि ना तो हमें गिरफ्तारी चाहिए है और ना ही हमें कोई एतराज़ है, अगर अदालत चाहे तो हिफाजती ज़मानत में तौसीक़ भी कर दे। जिसके बाद नवाज शरीफ की अपीलें बहाल करने की दरख्वास्त पर नैब को नोटिस जारी कर दिया गया है और इस केस की समाअत 26 अक्टूबर तक मुलतवी कर दी गई है और अब अदालत ने हिफाजती ज़मानत मंजूर कर ली है, तौसीक़ कर दी है। जी, हिफाजती ज़मानत में 26 अक्टूबर तक तौसी कर दी गई है। फयाज, ये कहिएगा कमरा अदालत में इस वक्त क्या मनाज़िर हैं? नवाज शरीफ अभी भी क्या कमरा अदालत में ही मौजूद हैं? नहीं, इस वक्त मियां नवाज शरीफ जो है वो रवाना हो रहे हैं और उनको यहाँ से आता है अदालत से वो बाहर निकल रहे हैं, तो अपनी वो गाड़ी में सवार होकर यहाँ से रवाना हो रहे हैं। इस वक्त जो सिचुएशन है वो मैं देख सकता हूँ कि इस वक्त बहुत बड़ी तादाद यहाँ पर मौजूद है वकला की। उनके जो हामी वकला हैं, उनके साथ आए लोग, बल्कि अदालत ने भी ये रिमार्क दिए हैं, क्योंकि आपके जो क्लाइंट है आज़म नज़ीर तारड़ को हदायत की है कि आपके क्लाइंट पोलिटिकल फिगर हैं, तो कोशिश करें कि आइंदा समाअत पे इतने लोग कमरा अदालत में मौजूद ना हो। तो अब नवाज शरीफ यहाँ से रवाना हो गए हैं और इस्लामाबाद हाई कोर्ट का जो मरकजी दरवाजा है उसको भी बंद कर दिया गया है और लोगों को जो दूसरा दरवाजा है वहां से जाने की हिदायत की जा रही है। तो इस वक्त जो हम देख सकते हैं सामने कि उनके जो हामी वकला थे वो यहाँ पर मौजूद हैं, लेकिन मियां नवाज शरीफ अपने तमाम जो लीडरशिप के साथ यहाँ पर मौजूद थे वो यहाँ से रवाना हो गए। जी, अच्छा फयाज, ये भी कहिएगा जिस तरह से आपने बात की कि नवाज शरीफ अहाता अदालत से बाहर निकल रहे हैं, तो इस वक्त मनाजिर क्या है? सिक्योरिटी की बात की जाए तो वो किस तरह के इंतजामात हैं? देखिए, उनको सख्त सिक्योरिटी हसार में कमरा अदालत से बाहर लाया गया है। मियां नवाज शरीफ जब बाहर आ रहे थे तो उनके हामी जो वकला है वो सख्त नारेबाजी कर रहे थे, उनके हक में नारेबाजी लगा रहे थे और जिस पर जो है अता तारड़ ने कहा था कि कोर्ट की प्रेमिसेस में नारे ना लगाए, लेकिन लोग मुसलसल नारेबाजी कर रहे थे और मियां नवाज शरीफ जो है वो पुलिस हसार में यहाँ से रवाना हुए, क्योंकि बहुत बड़ी पुलिस की नफरी भी तैनात की गई थी। दोनों अतराफ में जो पुलिस की एक चेन बनाई गई थी इंसानी हाथों की, जिसमें मियां नवाज शरीफ चलते हुए आ रहे थे और उसके साथ ही साथ उनके जो कारकुनान हैं, उनके हामी वकला हैं, वो भी उनके साथ थे और उसके बाद वो अब यहाँ से रवाना हो गए हैं। मियां नवाज शरीफ अब से कुछ ही लम्हात पहले तो उनके जो हामी वकला हैं वो भी यहाँ से रवाना होना शुरू हो गए। जो पुलिस की नफरी तैनात की गई थी उन्होंने भी यहाँ से अब रवानगी शुरू कर दी है। जी, अच्छा फयाज, ये भी कहिएगा जिस तरह से हमने देखा कि जब नवाज शरीफ यहाँ पर पहुँचे तो लीगी क़यादत मौजूद थी, अब की अगर बात की जाए तो लीगी क़यादत में से कौन कौन यहाँ पर अब मौजूद है?
دیکھیں اس وقت تو ان کی جو قیادت موجود تھی پہلے، لیکن ابھی کوئی بھی رہنما اس وقت مجھے دکھائی نہیں دے رہا، کیونکہ سارے جیسے میاں نواز شریف نکلے تمام کے تمام نکل گئے ہیں۔ لیکن صرف اس وقت جو احاطہ عدالت کی بات کریں تو یہاں پر پولیس اہلکار موجود ہیں، ان کے جو وکلا ہیں وہ موجود ہیں، جو ان کی حامی وکلا کی بڑی تعداد اب بھی یہاں پر موجود ہے۔ جو دور ہے سیلفیوں کا، تصاویر بنانے کا، وہ چل رہا ہے، اور پولیس جو تعینات کی گئی تھی صبح سے لے کے شام تک یہاں پر پولیس اور جو دیگر قانون نافذ کرنے والے ادارے یہاں پر موجود تھے، اب انہوں نے بھی یہاں سے روانگی شروع کر دی ہے، وہ بھی یہاں سے روانہ ہونا شروع ہو گئے ہیں۔ تو میاں نواز شریف کیونکہ یہاں جا چکے ہیں، ان کی حفاظتی ضمانت جو ہے وہ اس میں 2 روز کی توسیع ہو چکی ہے۔ 26 اکتوبر تک نیب کو جو گرفتار نہ کرنے کے احکامات جاری کر دیے گئے ہیں، لیکن نیب نے کیونکہ خود سے ہی بیان دے دیا تھا، جس میں انہوں نے کہہ دیا تھا بڑے واضح طور پہ کہ عدالت نے ان سے پوچھا، بلکہ استفسار کیا کہ ہم آپ سے استفسار کر رہے ہیں، ہم سے پوچھ رہے ہیں کہ کیا آپ کو میاں نواز شریف کی گرفتاری ریکوائرڈ ہے، جس پر نیب نے بڑے واضح الفاظ میں کہا کہ ہمیں گرفتاری نہیں چاہیے، جس پہ عدالت نے پھر ان سے پوچھا کہ کیا آپ جو ہے مخالفت کرتے ہیں ان کی حفاظتی ضمانت میں توسیع میں، تو انہوں نے کہا کہ ہمیں نہیں مخالفت کرتے، ہمیں کوئی اعتراض نہیں، اگر عدالت چاہتی ہے ان کی حفاظتی ضمانت میں توسیع کرنا تو توسیع کر دے، جس کے بعد عدالت نے اس میں توسیع کر دی، اور اب جو ہے نواز شریف یہاں سے روانہ ہو چکے ہیں کیونکہ ان کی حفاظتی ضمانت میں توسیع کر دی گئی ہے۔ جی، حفاظتی ضمانت میں 26 اکتوبر تک توسیع کر دی گئی ہے۔ فیاض یہ بھی کہیے گا، جس طرح سے اوورآل آج ہم نے سماعت ہوئی تو کیا اہم ریمارکس دیے گئے ہیں؟ دیکھیں بڑے اہم ریمارکس سامنے آئے ہیں عبدالحسن اورنگزیب کی جانب سے، کیونکہ جب اس کیس کی سماعت چل رہی تھی تو نیب سے جب استفسار کیا گیا کہ آپ بتائیے کہ کیا آپ کو اعتراض ہے، تو جس پہ نیب نے جب کہا کہ ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے اور نہ ہی ہمیں گرفتاری چاہیے، تو جس پر جسٹس میاں گلحسن اورنگزیب نے بڑے اہم ریمارکس کیے۔ انہوں نے کہا کہ میں 5 سال بعد ان کیسز میں واپس آیا ہوں، لیکن میں سمجھنے کی کوشش کر رہا ہوں کہ جو کیا یہ وہی نیب ہے۔ عدالت نے پھر یہ بھی کہا نیب آئینہ سماعت تک اپنی واضح پوزیشن سے متعلق ہمیں بتائے، اور دوبارہ ہم آپ سے پوچھ رہے ہیں کہ کیا آپ گرفتار کرنا چاہتے ہیں۔ نیب نے پھر کہا کہ نواز شریف کی گرفتاری ہمیں اس وقت ریکوائرڈ نہیں ہے۔ جسٹس میاں گلحسن اورنگزیب نے کہا کہ پھر نیب کلیئر پوزیشن لے لے، اور اگر آپ کا فیصلہ ہے ریفرنس قائم رہنا ضروری ہے تو پھر چلائیں گے، اور اگر نیب پھر رضامندی ظاہر کر دے تو پھر کیا ہوگا، یہ بھی پوچھا گیا ان سے۔ اور جسٹس جو میاں گلحسن اورنگزیب نے کہا کہ جس طرح کہا میں ابھی بھی اس صورتحال سے نکلنے کی کوشش کر رہا ہوں کہ کیا یہ وہی نیب ہے، چیئرمین کے سامنے معاملہ رکھیں، پھر کیوں کہ عدالت کا وقت ضائع کیا گیا، یہ بھی پوچھیں کہ آپ نے پھر ہمارا جو وقت کیوں ضائع کیا اگر آج آپ کو کوئی اعتراض نہیں ہے تو۔ عدالت نے کہا کہ اگر یہ کیسز غلط دائر ہوئے ہیں تو پھر نیب کیس واپس لینا چاہے تو کیسے لے گا، یہ بھی آپ ہمیں واضح کر دیں، جس پر اعظم نذیر طارق نے کہا کہ دیکھیں جو ہمارا قتل ہونا تھا وہ ہو چکا ہے، اور انہوں نے وہ شعر بھی پڑھا کہ ہائے اس حدود پشیماں کا پشیماں ہونا، اور انہوں نے کہا کہ ہماری جو بدنامی ہونی تھی وہ بھی ہو چکی ہے، اور نیب ریفرنسز میں کچھ نہیں نکلا بلکہ کھودا پہاڑ اور نکلا چوہا والا معاملہ ہوا تھا، اور جس پر نیب پروسیکیوٹر کو رستم پر بلایا گیا، اور عدالت نے کہا کہ ہمارے سامنے 2 اپیلیں زیر سماعت ہیں۔ نیب پروسیکیوٹر نے کہا کہ میں عدالت کی مکمل معاملت کروں گا، جس پر عدالت نے کہا کہ کیا آپ نواز شریف کو گرفتار کرنا چاہتے ہیں، تو جس پر نیب پروسیکیوٹر نے کہا کہ میں بالکل کلیئر ہوں، ابھی عدالت کے سامنے حفاظتی ضمانت کا معاملہ ہے، اور جس کے بعد اعظم نذیر طارق کا کہنا تھا کہ دیکھیں گرفتاری ہوتی ہے تو اس میں کسی کا نقصان نہیں ہوگا ماں سوائے نواز شریف کے، کیونکہ انہیں جیل میں رہنا پڑے گا، ان کے حقوق ہیں، ان کے حقوق کا بھی ہم نے حفاظت کرنی ہے، تو جس کے بعد عدالت نے ان کی 2 روز کی حفاظتی ضمانت توسیع کی اور سماعت ملتوی کر دی۔ جی، سماعت ملتوی کر دی ہے، اور جس طرح سے آپ نے بات کی کہ احاطہ عدالت کے باہر نکل رہے ہیں نواز شریف، تو کیا ان کی جانب سے کوئی میڈیا سے بات کی جائے گی؟ نہیں، دیکھیں میاں نواز شریف نے کوئی میڈیا سے ٹاک نہیں کی، وہ یہاں سے روانہ ہو چکے ہیں۔ ہم نے ان سے بات کرنے کی کوشش کی، میڈیا نمائندگان نے ان سے، لیکن انہوں نے بات نہیں کی، بلکہ کمرہ عدالت میں ہم نے ان سے سوالات پوچھے، ہم نے ان سے پوچھا کہ کیا آپ الیکشن میں حصہ لیں گے، الیکشن لڑیں گے، تو جس پر میاں نواز شریف نے صرف مسکرانے پر ہی اکتفا کیا۔ اس کے بعد ہم نے ان سے پوچھا کہ ملٹری کورٹ سے متعلق سپریم کورٹ آف پاکستان کا فیصلہ آیا، کیا آپ اس کو اچھا فیصلہ سمجھتے ہیں، تو انہوں نے ایک بار پھر مسکرائے اور جو ججز کی کرسیوں کی جانب رخ کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ وہ جو کورٹ آنے والی ہے، تو میاں نواز شریف نے کمرہ عدالت میں بھی ہمارے کسی سوالات کا جواب نہیں دیا، بلکہ واپسی پہ جب جا رہے تھے تو ان کو ہم نے روکا، ان سے سوالات کرنے کی کوشش کی، لیکن وہ خاموشی سے اپنے جو حامی جو لیڈرشپ آئی تھی ان کے ساتھ اور اپنے حامی وکلا کے درمیان وہ یہاں سے روانہ ہو چکے ہیں۔ لیکن اب جو کچھ لیگی لیڈرز ہیں، جس میں احسن اقبال کو میں دیکھ سکتا ہوں، سابق اسپیکر قومی اسمبلی ایاز صادق کو دیکھ سکتا ہوں، وہ ابھی احاطہ عدالت میں ہی میں دیکھ سکتا ہوں، لیکن وہ بھی یہاں سے روانہ ہو رہے ہیں۔ جی،
लीगी क़यादत भी रवाना हो रही है। फयाज महमूद, ये कहिएगा, इस वक्त अदालत के बाहर क्या मनासिर देख रहे हैं? क्या नवाज शरीफ अब रवाना हो चुके हैं? जी बिल्कुल, नवाज शरीफ यहाँ पर मौजूद नहीं है, वो बल्कि यहाँ से रवाना हो चुके हैं। और अब से कुछ ही देर पहले उनको सख्त सिक्योरिटी हिसार में उनकी गाड़ी तक पहुंचाया गया, जिसके बाद वो यहाँ से रवाना हो गए। बल्कि यहाँ पर जो सिक्योरिटी तैनात की गई थी, पुलिस एहलकार तैनात किए गए थे, फयाज महमूद, आप वो भी हमें अब यहाँ अपडेट से कर रवाना रहे थे, होने। शुक्रिया आपका।